बानो कुत्सिया कहती हैं मोहब्बत मिर्ग से पहले जन्म का नाम है। और मुझे ऐसा लगता है मोहब्बत जन्म से पहले मिर्ग का नाम भी है। ये पहले आपको मार डालती है, फिर जी में आए तो जन्म दे देती है। ये पहले अंगारा बनती है, जी में आए तो गुलजार। ये मीम का प्रचार करती माही, माही मोहब्बत है। ये मीम से फेंट लेती मोहब्बत, मिर्ग मिर्ग है। ये मुहाल, ये मोहरिक, जला देने वाली, और ये महशर है। मोहब्बत मीम से, ये अमर से पहले मरण है। मोहब्बत मतोक, कैद की गई। मोहब्बत मुस्तर, और ये मोहब्बत मुशरिक भी है। वो पाकिस्तान ही रह चुकी होती और उस पर ऐसा बुरा वक़्त ना आया होता। काश पाकिस्तान में सब उसके लिए ठीक होता। उसे अपने माहौल से निकल भागने की तमन्ना ना होती, उसे यहाँ आने की चाह ना होती। वो शख्स जो उसके आगे पीछे दाएं बाएं अंदर बाहर हर तरफ था, जो हर तरफ से उसे अपनी तरफ आता नज़र आता था, वो शख्स उसे सारी ज़िंदगी ना मिला होता। लेकिन वक़्त की कमान में उसकी अपनी मर्ज़ी के तीर होते हैं और वो उन्हें अपनी मर्ज़ी से ताक कर छोड़ता है। वो एक आँख मीचे, सांस गुम किए, निशाना बांधे बैठता है, अपने मनपसंद वक़्त पे छोड़ा और शिकार चित। अब उसके पास इसके अलावा कोई चारा नहीं था कि वो खामोश रहे और सबसे दूर भी, तालीम मुकम्मल करे और घर जाए। और यही सब होना था। उदासी और खामोशी को लिए चंद दिन गुजर गए और बकौल बानो कुत्सिया मुस्कुराहट समेत वो गायब होने का फ़न जानता था। आलियान फनकार उसे इन चंद दिनों में कहीं नज़र नहीं आया था। इसने उसे ढूंढना नहीं चाहा था, फिर भी वो गायब होने का फ़न सीख चुका था। तुम बहुत उदास रहती हो, वीरा पूछ रही थी। वो सोने की तैयारी करने ही वाली थी। वो खिड़की के सामने बैठी थी, सोने के लिए उठ ही नहीं रही थी। नहीं, मैं ठीक हूँ। मैंने कब कहा तुम ठीक नहीं हो? प्रेड में आलियान आया था तुम्हारे पास, शायद उसने कुछ कहा था तुमसे। वीरा उसके करीब आकर खड़ी हो गई। क्या कहेगा वो? अमरहा ने किताब जो सामने रखी थी और पिछले कई घंटों से रखी थी को पढ़ने की कोशिश की। कुछ भी कह सकता है। वो बहुत खुश लग रहा था। बाद में मैंने उसे बहुत उदास होकर जाते देखा। वीरा वाकई मोसाद की खुफिया एजेंट थी। इतने रश में भी उसने ये सब नोट कर लिया था। अमरहा वीरा को देखने लगी। तुम खामोश क्यों हो अमरहा? उसने कहा वो मुझसे शादी करना चाहता है। ओह, और तुमने क्या कहा? वीरा मुस्कुराई। मैंने? सवाल था या इकरार? हाँ, जाहिर है तुमने। ये तो खुशी की बात है। मुझे लगा वो तुम्हारा अच्छा दोस्त बनना चाहता है, लेकिन उसे तो कुछ और ही बनना था ना। मुस्कुराहट गहरी हो गई। मेरी मंगनी पाकिस्तान में हो चुकी है, मेरे जाते ही मेरी शादी हो जाएगी। तुम्हारी मंगनी हो चुकी है? नहीं, अमरहा ने उदासी से कहा। तो तुमने झूठ बोला आलियान से। तुमने ऐसा क्यों किया अमरहा? जो मुझे मुनासिब लगा मैंने कह दिया, बस। बस? वीरा हैरत से उसे देखने लगी। तुम आलियान के लिए ऐसे बात कर रही हो? कैसे बात कर रही हूँ? अपना अंदाज देखो अमरहा। इतनी बड़ी यूनिवर्सिटी में वो तुम्हारे पास आता है बातें करने के लिए। आलियान, अपना अंदाज देखो। जानती हो कौन है आलियान? प्रोफेसर्स के बाद यूनी की आंख का तारा है। जिस तरह सुबह वो यूनिवर्सिटी कैंपस के पास खड़ा होकर तुम्हारा इंतज़ार करता है, कभी देखा है? मैंने उसे कभी नहीं कहा इंतज़ार करने के लिए। एक सुबह हाय कहने के लिए वो हमसे 10-15 मिनट पहले वहाँ खड़ा होता है। मैं उसे ऐसा करने के लिए नहीं कहती। तुम कम अक्ल हो। मैं कम अक्ल हूँ? तुम ना समझो बहुत। मैं बहुत ना समझ हूँ। शट अप। तुमने अपनी मंगनी का झूठ क्यों बोला? मेरी मर्जी। वीरा ने थोड़ी देर उसकी तरफ देखा। एक शख्स तुम्हें प्रपोज कर रहा है अमरहा, और तुमने मुनासिब अल्फाज में उसे टाल दिया। वीरा ताली मारकर तंजिया हंसी। अमरहा के जैसे किसी ने गाल पर थप्पड़ दे मारा। तुम साफ इनकार कर देती उसे। ऐसे बहाने से उसकी इंसल्ट करने की क्या ज़रूरत थी? इस रूसी वीरा को समझाना बहुत मुश्किल था। बहुत अजीब हो तुम, बहुत ज़्यादा। इतने ज़हीन इंसान को कैसे तुमने झूठ बोलकर इनकार कर दिया? वीरा तो आलियान की सहानत की फ़ैन थी। वीरा ने एक बार और ताली बजाई। यंग लेडी ऑफ पाकिस्तान, द ग्रेट लेडी। हाँ, अमरहा का मुंह सुर्ख हो गया। वो रो देने को हो गई। कैसे न करती मैं इनकार। पता नहीं कौन है वो।
عیسائی، مسلمان یا یہودی؟ مارگریٹ اس کی ماں کا نام ہے، تو باپ کا کیا ہوگا؟ آئزک، داؤد، کیا ہوگا؟ امرہ تیز آواز میں چلا اٹھی۔ اسے ویرا کے انداز سے تکلیف پہنچی تھی۔ ویرا خاموش ہو کر اسے دیکھتی رہی۔ اتنی معمولی سی وجہ کے لیے؟ معمولی وجہ نہیں ہے یہ ویرا، نہیں ہے یہ سب معمولی۔ اس کے باپ کا، خاندان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے۔ وہ کون ہے وہ خود بھی نہیں جانتا ہوگا۔ کیا مطلب ہے تمہارا اس بات سے؟ ویرا کی آواز تیز ہو گئی۔ یورپ کے آزاد معاشرے کی دین، غیر مذہبی، غیر اخلاقی اقدام کی پیداوار۔ معمولی باتیں نہیں ہیں یہ سب۔ میرے خاندان کے لیے تماچے جیسی باتیں ہوگی یہ سب۔ تماچا؟ ویرا استزاحیہ ہنسی۔ خاندان؟ واو، تم تو سیدھے سیدھے عالیان کی بےزتی کر رہی ہو۔ یہ سب اتنا آسان نہیں ہے جتنا آسانی سے تم مذاق اڑا رہی ہو۔ امرہ نے بے بسی سے ویرا کو دیکھا۔ تمہارے وہاں محبت سب حساب کتاب لگا کر کی جاتی ہے امرہ؟ ویرا بے حد سنجیدہ ہو چکی تھی۔ امرہ خاموش رہی۔ وہ اتنی ذہین کبھی نہیں رہی تھی کہ مدلل انداز سے اس سوال کا مقدمہ لڑ کر جیت سکتی۔ کیسے تم نے اس کے خاندان، اس کے مذہبی، غیر مذہبی ہونے کا حساب کتاب لگایا اور اسے انکار کر دیا، وہ بھی جھوٹ بول کر؟ بہت ذہین ہو تم۔ اپنے حاصل جمع کا فائدہ دیکھا۔ تم نے دیکھا کہ تم اس کے ساتھ نقصان میں رہ رہی ہو تو تم نے جھٹ جھوٹ بول دیا، اور ایسے جھوٹ بولا کہ وہ تمہارا دوست تو رہے لیکن کچھ اور نہ بنے۔ ایک بار تم نے مجھے کہا تھا کہ میں انسان کم مشین زیادہ ہوں۔ آج میں تمہیں کہتی ہوں تم انسان کم کیلکولیٹر زیادہ ہو۔ اس کی ذہانت، اس کی قابلیت کی پھاڑ میں۔ وہ کتنا اچھا انسان ہے یہ سب بھی، بس اس کا باپ ہونا چاہیے، اس کا خاندان۔ یورپ میں یہی سب ہے، تو سب کیا ایک دوسرے سے نفرت کرنے لگیں؟ تمہارا مذہب ایسے لوگوں سے نفرت سکھاتا ہے؟ تم بہت مذہب کی باتیں کرتی ہو نا۔ تمہیں چھوٹے کپڑے پہننا پسند نہیں، تمہیں چھوٹا ظرف رکھنا، چھوٹا دل رکھنا پسند ہے، ایسے جھوٹ بولنا، بے عزتی کرنا۔ امرہ خاموش ویرا کو دیکھ رہی تھی۔ خاموش۔ مان لیا کہ وہ تمہارا ہم مذہب ہے، پھر وہ مسلمان ہی ہے۔ امرہ کی کمزور آواز نکلی۔ گڈ، پھر مسئلہ کیا ہے؟ امرہ پھر سے خاموش ہو گئی۔ اوہ، اچھا، وہ اکیلا ہے، اس کے باپ کا پتہ نہیں، وہ ناجائز ہو سکتا ہے اس لیے۔ اوہ، واو، اس کے ناجائز ہونے سے مسئلہ ہے۔ اگر وہ ناجائز نہ ہوا امرہ، تو بھی نہیں، وہ مجھے نہیں پسند، میں نے انکار کر دیا۔ امرہ کو یہ جواب سب سے زیادہ مناسب لگا۔ شاید تم اسے پسند کرنے لگو۔ میں اسے پسند نہیں کر سکتی، وہ میرا اچھا دوست ہے جیسے تم ہو۔ شاید تم اسے پسند کرنے لگو۔ ویرا سنجیدگی اور سختی سے اپنی بات دہرا رہی تھی۔ یا شاید تم اسے پسند کرتی بھی ہو، لیکن اپنے خاندان کے لیے، اپنے معاشرے، اپنی روایت کے لیے۔ میں اسے کیوں پسند کروں گی؟ کیوں کروں گی؟ کون سی خوبی ہے اس میں؟ اگر وہ قابل ہے تو یونی میں ہزاروں اور بھی ہیں۔ مجھے اسے ہاں کہنے کے لیے مجبور نہیں کیا جا سکتا۔ تم مجھے مطمئن کرو امرہ، مجھے اس سب کی سمجھ نہیں آ رہی۔ ویرا جم کر کھڑی ہو گئی۔ شاید تمہارا خیال ہے کہ اگر وہ مسلمان ہے بھی تو تم جتنا اچھا انسان نہیں ہے۔ وہ تمہاری طرح عبادت نہیں کرتا ہوگا، تمہاری طرح حلال فوڈ کا استعمال نہیں کرتا ہوگا، اسے بنیادی مذہبی تعلیمات کے بارے میں نہیں معلوم ہوگا، اور اگر وہ تمہارے خاندان کے پاس جاتا ہی ہے تمہارا ہاتھ مانگنے، تو اسے ان سب باتوں کی وجہ سے رد کیا جا سکتا ہے نا امرہ؟ امرہ خاموش رہی۔ جواب دو امرہ۔ ہاں، امرہ چلا اٹھی۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو، اتنا آسان نہیں ہے یہ سب، بہت مشکل ہے یہ سب۔ تم لوگ یورپ میں رہنے والوں کے بارے میں یہی سب سوچتے ہو، میں جانتی ہوں۔ تمہیں لگتا ہے اقتدار صرف تمہارے مشرقی ملکوں میں ہی ہے، روایات اور مذہب کی پاسداری بھی۔ ویرا اب باقاعدہ اسے ذلیل کر رہی تھی۔ اور کیا سچ نہیں ہے یہ؟ کیا نام ہے عالیان کے فادر کا؟ اس کا سر نیم مارگریٹ کیوں ہے؟ تم اس سے پوچھ لو، میں نے اس کی ضرورت نہیں سمجھی۔ اور تم جاؤ، مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم عالیان کی اتنی بڑی حمایتی ہو۔ امرہ بھڑک اٹھی۔ اگر تم غور کرو تو میں تم دونوں کی حمایت کر رہی ہوں، لیکن تم لوگ بہت ناسمجھ ہوتے ہو۔ ہم کون؟ امرہ کی تیوری چڑھ گئی۔ تمہارے ملک پر طنز نہیں کر رہی امرہ، تم لوگ، یعنی تم جیسے کم عقل لوگ
सतही लोग, रिवायात, मुआशरे के इल्म बरदार। बस बहुत हो गई, अब जाओ, मैंने जो करना था कर लिया। वीरा उसे देख कर रह गई और चली गई। खिड़की में खड़ी वो अंधेरी रात के गहरे अंधेरों को देखती रही। वीरा से उसने जान छुड़ा ली थी, अब खुद से कैसे छुड़ाएगी? दुनिया भर से छिपकर बैठा जा सकता है, एक अपने आप से छिपकर रहने की जगह नहीं मिलती। दुनिया भर से क्या कुछ नहीं कह दिया जाता, एक अपने आप से कहने के लिए ही कोई लफ्ज़ नहीं मिलता। तो क्या मोहब्बत जन्म से पहले मिरक नहीं? हफ्ते की रात है और यह हॉट रॉक कैफ़े का डांस फ्लोर है। डीजे अपने म्यूज़िक के साथ तजुर्बात करने से पहले एक ख़ास डिस्क को प्ले करना चाह रहा है। ये डिस्क उसे बार टेंडर कार्ल ने दी है। कैफ़े में यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स की भरमार है, ख़ासकर बिजनेस स्कूल के स्टूडेंट्स की। डांस फ्लोर पर डांस शुरू हुआ ही जाता है। कार्ल कॉकटेल बना रहा है। आलियान अभी अभी उसके सामने रखी ऊंची कुर्सी पर नीम दिली से आकर बैठा है। उसे कार्ल ने किचन से बुलाया है। डीजे ने डिस्क प्ले कर दी है। तुम्हारी मंगनी हो चुकी है? नहीं, तुमने झूठ बोला आलियान से। जो मुझे मुनासिब लगा मैंने कह दिया, कैसे ना इनकार करती। पता नहीं कौन है वो। मार्गरेट उसकी माँ का नाम है, तो बाप का क्या होगा? आइजक, दाऊद। इतनी मामूली सी वजह के लिए? मामूली वजह नहीं है ये, मैं उसे पसंद नहीं करती। कौन सी खूबी है उसमें? मुझे उसे हाँ कहने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। शायद तुम्हारा ख्याल है कि वो मुसलमान है भी, तो तुम जितना अच्छा मुसलमान नहीं है। हाँ, तुम ठीक कह रही हो। क्या नाम है आलियान के फादर का? उसका सरनेम मार्गरेट क्यों है? वो नाजायज़ हो सकता है, इसलिए भी। हाँ हाँ, तुम्हारी तरह हलाल फूड का इस्तेमाल नहीं करता होगा, इसलिए भी। हाँ। वहाँ मौजूद एक एक स्टूडेंट आलियान मार्गरेट की तरफ गर्दन मोड़े देख रहा था। कार्ल ने एक आंख तपाई और मुंह बनाकर भेड़िए की आवाज़ निकाली, लेकिन आलियान ना वहाँ मौजूद यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स को देख रहा था, ना ही कार्ल को। वह अपने जूतों की नोक को घूर रहा था। उसे आज मालूम हुआ था एकदम से कैसे कुर्सी पर बैठे बैठे आप जूते की नोक तले आ जाते हैं। उसके मुंह पर कभी किसी ने थप्पड़ नहीं मारा था। उसके सुर्ख होते मुंह पर आज थप्पड़ों की बौछार कर दी गई थी। कॉकटेल बनाते कार्ल के हाथ रुक गए। आलियान का रद्द अमल उसकी तवक्को के बरखिलाफ था। उसने उठकर उसे खूंसा नहीं मारा था। वो मुसलसल अपने जूतों की नोक को देख रहा था। इस खेल के वो पक्के दुश्मन थे, वैसे वो दोस्त थे। आलियान, कार्ल ने उसे आवाज़ दी। आलियान ने जूते की नोक से नज़रें उठाकर उसे देखा। शुक्रिया कार्ल, मैं तुम्हारा ये एहसान ताउम्र नहीं भूलूंगा। वो उठा और कदम घसीटने लगा। वो नाजायज़ हो सकता है, इसलिए भी। हाँ, नहीं, वो मुझे नहीं पसंद। क्या नाम है आलियान के फादर का? उसने कानों पर हाथ रख लिए, लेकिन फिर भी वो बहरा नहीं हुआ। मोहब्बत की ज़ुबान उसी वक्त तो बोलती है जब उसके गूंगा हो जाने की दुआ की जाती है, और मोहब्बत के कान उसी वक्त तो सब सुनने लगते हैं जब उनके बहरे हो जाने की बद्दुआ की जाती है। और ये मोहरिक है मोहब्बत। क्या नाम है आलियान के फादर का? क्या नाम है? फादर। उसका सरनेम मार्गरेट क्यों है? फादर, फादर। तहस्ते लाला, सुबह बहारम, पिया पे सोसम, अस्ताके के तारम। मैं सुबह बहार का पहला लाले का फूल हूँ, जो इश्क के दाग से मुसलसल तड़प रहा हूँ। मोहब्बत जगह जोत है, जिसे मुट्ठी में करके आंखों के सामने रख लेना आसान नहीं। आंखें नहीं चुंधियाती, किस्मत चुंधिया जाती है। वो इतनी जल्दी कहाँ मेहरबान होती है। इंसान सबसे ज़्यादा ख्वाब मोहब्बत के देखता है। इंसान पर सबसे ज़्यादा ख्वाब मोहब्बत के भारी पड़ते हैं। इंसान किसी भी मिजाज या नस्ल से ताल्लुक़ रखता हो, मोहब्बत की इतनी समझ बूझ ज़रूर रखता है कि दुआ के लिए बाकायदा हाथ उठाए ना उठाए, अंदर ही अंदर इतनी आरज़ू ज़रूर करता है कि कायनात में छुपा कर रखी गई सारी मोहब्बत उसकी झोली में डाल दी जाए। कहे ना कहे, पर इतना ज़रूर सोचता है कि मोहब्बत को वो कुछ भी करके चुरा ही लाए। सारी मोहब्बत चुरा लेने का ख्वाब आलियान मार्गरेट ने भी देखा था, और ये ख्वाब उस पर बहुत भारी गुजरा था, क्योंकि मोहब्बत वो शजरे ममनू भी तो है जो झोली फैलवा कर मस्त मस्त नाच नचवाती है, और फिर भी दहन खोलकर दरे शहवार के दर्शन नहीं करवाती। झोली फैलाए रक्स यार के रकास अपने पैर चला बैठते हैं, तब भी नहीं, बस नहीं। वो अपना तन मन भस्म कर डालते हैं, तब भी नहीं। वो खुद को घसीट रहा है। जिस बर्फ़ ने मानचेस्टर को अपनी हथेलियों में ले रखा था,
वो उसे गिरता देखना नहीं चाहती थी, लेकिन उसे देखना था कि चलते चलते कैसे गिरा सा जाता है। बर्फ़ में एक कलंदरी खासियत बहुत कमाल की है। ये गिरती है तो शोर नहीं मचाती, गिर कर पिघल कर ख़त्म हो जाती है तो भी वावेला नहीं करती। बर्फ़ अपने सीने पर पड़ते गिर गिर जाते उसके कदमों में ये खासियत मुंतकिल कर देना चाहती थी। मानचेस्टर की इतने सालों देखी भाली सर्दी में अब आलियान का दम घुट रहा था। उसकी नाक बेहद सुर्ख हो चुकी थी और आंखें भी सर्दी से नहीं, सदमे से। उसकी पूरी बच्चों से चमक लिए आंखें भर आई थीं। इंसान था ना, रोना तो बनता था। मोहब्बत का सुनहरा ख्वाब जो देख लिया था, ख्वाब के टूट जाने पर टूटना तो बनता था। आसमान के सारे सितारे टूट टूट कर मानचेस्टर की शाहराहों पर बिखर रहे थे। कायनाती मोहब्बत पर कायनात का टूट फूट जाना तो बनता है। सड़क पर चलते वो एक बंद गली के किनारे पर रुक गया, जिसके अंदर एक बड़ा कूड़ादान रखा था। वो अंधेरे में कूड़ेदान के पीछे जाकर दीवार से टिक कर खड़ा हो गया। उसे अपनी पहली मोहब्बत याद आ रही थी, मार्गरेट जोसेफ। उसकी माँ, जो उसकी पूरी आंखों को अपनी नीली आंखों से घंटों देखा करती थी और जैसे खामोशी की ज़ुबान से कहती जाती, मुझे क्या मालूम था ये आंखें मुझे ऐसे ले डूबेंगी, लेकिन मैं खुश हूँ कि ये मुझे ले डूबी। मैं शुक्रगुजार हूँ कि मुझे ये आंखें अता की गई। मैं इनमें अपनी मूरत देख सकती हूँ। मैं कैसे न शुक्रगुजार हूँ। उसकी आंखें उसके लुबनानी बाप जैसी थीं। वो मार्गरेट के मुर्दा होते वजूद में जान डाल देने वाली आंखें थीं। वो उन्हें घंटों क्यों ना देखा करती। वो अपनी माँ के साथ एक कमरे के निस्बतन गंदे से फ्लैट में रहता था, जिसके एक कोने में किचन था और दूसरे कोने में वॉशरूम। बेड कमरे के दरवाजे के एंड सामने था। एक खिड़की थी जिसके आगे एक कुर्सी धरी रहती थी। उस कुर्सी पर खड़े होकर आलियान खिड़की से सर टिकाकर अपनी माँ की राह देखा करता था। मार्गरेट के इंतज़ार में उसने अपनी आंखों को बहुत थकाया था। कमरे में किचन और वॉशरूम की बू हिमा वक्त रची रहती थी, लेकिन ये फ्लैट उस वक़्त महक उठता जब मार्गरेट आकर उसे अपनी बाहों में भर लेती। मार्गरेट, जो एक हस्पताल में सफाई पर मामूर थी, उसके जिस्म से कई तरह की केमिकल की बू आती, मगर ये बू आलियान के लिए दुनिया की बेहतरीन खुशबुओं से बढ़कर थी। मार्गरेट जोसेफ मुस्कुराने की कोशिश किया करती थी, लेकिन वो एक बुरी अदाकारा थी। उसने ज़िंदगी को जिंदा दिली, हिम्मत, जवान मर्दी से गुजारने के कुछ अकवाल रट रखे थे। वो उन्हें हर रोज़ दोहराती और मुस्कुराने की भद्दी अदाकारी करती अपने काम पर चली जाती। मुस्कुरा कर घर का दरवाज़ा बंद करती, खोलती। रोज़ की अदाकारी। ज़िंदगी अकवाल पर कामयाब ज़रूर की जा सकती है, खुश तालियाँ नहीं। ऐसी ज़िंदगी को स्याही से तो बचाया जा सकता है, लेकिन सतरंगी नहीं रंगा जा सकता। ये धुनक जली तो हो सकती है, धुनक ढली नहीं। ये उस समरे की सूरत इख्तियार कर लेती है जो दिल के कानों के पर्दे फाड़े डालती है। ऐसी ज़िंदगी ज़िंदगी तो नहीं होती, क्योंकि वजूद में धरा लौथड़ा चित हो जाता है। ये लौथड़ा जो दिल है और जिस धोखेबाज बुज़दिल का कोई इलाज नहीं, ये गद्दारी करता है और उस गद्दारी पर इसे मौत की सज़ा मिलती है। तो मार्गरेट अकवाल पर ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करती रही और लहाफ में मुंह देकर रोती रही। उसने ज़िंदगी की एक फाश गलती कर डाली थी। उसने एक मुसलमान से मोहब्बत कर ली थी, एक ऐसा लुबनानी मुसलमान जो वहाँ काम के लिए आया था, पॉन्ड्स के लिए, मोहब्बत के लिए नहीं। वो इस रवायत का पासदार था कि सफ़र के दौरान गाड़ी के नए और अनोखे स्टेशनों पर रुक जाने को दिल पर नहीं लेना चाहिए। सफ़र में स्टेशन तो आते ही रहते हैं, तो क्या सफ़र को ही रोक दिया जाए। वह समझदार था, उसने सफ़र को नहीं रोका। नीली आँखों, परी चेहरों से तो दुनिया भरी पड़ी है, किस चीज़ की कमी है इस जहान में। फिर एक इंसान के लिए ज़िंदगी तबाह कर लेना कहाँ की रिवायत है। अगर है भी तो हम नहीं मानते उन रवायत को। सब किस्से कहानियाँ हैं। उसकी 6 साला ज़िंदगी अपनी माँ की दबी दबी सिसकियाँ सुनते गुजरी। वो समझती थी वो सो रहा है, पर ऐसी आहों के साए तले सो जाना गुनाह के मुतरातिफ होता। वो दिन भर काम करती, रात भर रोती। ऐसी हालत में वो ज़्यादा देर तक ज़िंदा कैसे रहती, क्यों कर ज़िंदा रहती। जो इंसान किचन में काम करता, बेड पर लेटा, खिड़की में खड़ा, दरवाजे पर नजरें रख के खुद को पथरा ले, वो ज़िंदा रहकर ज़िंदा कैसे हो सकता है भला। ऐसे इंसान को तो जल्द मर जाना चाहिए, जिसका लौथड़ा दिल खून बनाने के बजाय खून उगलने लगे। ऐसे लौथड़े के मालिक को जल्द ही मर जाना चाहिए।
جس پہلی تکلیف دہ یاد کو آلیان مارگریٹ کو اپنے دماغ میں زندہ رکھتا تھا وہ کچھ یوں تھی کہ کمرے کی واحد کھڑکی کے آگے رکھی کرسی پر کھڑا وہ نیچے چھانک کر اپنی ماں کو تلاش کر رہا تھا۔ نیچے ایک مصروف سڑک تھی جس پر چھوٹی چھوٹی کئی دکانیں اور اسٹورز واقع تھے۔ مارگریٹ تھکی تھکی اس سڑک پر چلتی اسے نظر آ گئی۔ وہ اندر آئی اور بیڈ پر بیٹھ کر اسے دیکھنے لگی، پھر چل کر اس کے پاس آئی اور وہیں اپنی اداکارانہ مسکراہٹ سے اسے دیکھا اور اس کا ہاتھ پکڑ لیا، جبکہ خود وہ کرسی کے پاس گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی۔ تم بہادر ہو نا؟ مارگریٹ نے ایک اچھی مسکراہٹ سجا کر پوچھا۔ جب آلیان تھوڑا بڑا ہوا تو اس نے کئی سالوں تک خود کو ہڑبڑا کر اٹھتے اور کہتے سنا، نہیں میں بہادر نہیں ہوں۔ دو تنہا لوگ جب ایک دوسرے سے یہ پوچھنے کی جرات کرتے ہیں تو حقیقتاً وہ یہ کہنا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ اب تیار ہو جاؤ، تم بہادر ہو یا نہیں، تمہیں بہادری دکھانی ہوگی۔ تلخ حقیقتیں تمہاری رسیلی زندگی میں کھلنے کے لیے تیار ہیں۔ کیا تم بھی تیار ہو؟ اپنی بھوری آنکھوں سے وہ مارگریٹ کو دیکھنے لگا۔ ہاں کہ نہ؟ ماما پاپا کے پاس جا رہی ہیں؟ مارگریٹ نے اس کے گال پر پیار کیا اور کھڑکی میں جا کر کھڑی ہو گئی۔ دیکھا وہ ایک بری اداکارہ تھی، زیادہ دیر تک مسکرا نہ سکی۔ پھر بہت دیر کے بعد وہ وہاں سے ہٹی اور ایک چھوٹے سے بیگ میں اس کے کپڑے رکھنے لگی۔ ایک دوسرے سفری بیگ میں اس نے اپنی ایک جینس اور دو شرٹس رکھی۔ دونوں بیگ اٹھا کر اور اس کا ہاتھ تھام کر وہ اسے اپنی دوست کے پاس لے آئی اور اس کے گال چوم کر چلی گئی۔ مارگریٹ چلی گئی اور کتنی ہی صدیوں بعد واپس آئی، اتنی صدیوں بعد کہ آلیان نے جان لیا کہ اس کی ماں سوتے جاگتے، کام کرتے، خاموش بیٹھتے، سسکتی کیوں رہتی تھی اور مسکرانے میں وہ اتنی بری اداکارہ کیوں تھی، اور یہ بھی کہ اس کی نظریں کن ویرانوں میں بھٹکا کرتی تھی اور اس کے وجود سے آہیں کیسے اور کیوں کر نکلا کرتی تھی۔ جب وہ آئی تو وہ سوسن آنٹی کے گھر کے پچھواڑے میں ایک طرف بیٹھا کھیلتے بچوں کو دیکھ رہا تھا۔ ان بچوں نے کئی بار اسے کھلانے کی کوشش کی تھی لیکن وہ اپنی ماں پر ہی گیا تھا۔ وہ ایک برا کھلاڑی تھا، وہ کھیل کو کھیل نہیں سکتا تھا۔ بیٹھے بیٹھے جیسے اسے خبر سی ہو گئی کہ اس کی ماں کہیں اس کے قریب ہے۔ وہ گھر کے اندر آیا، دور سے ہی اس نے مارگریٹ جوزف کی ہچکیوں کو سن لیا۔ وہ ساری اداکاری کو بلائے طاق رکھ کر رو رہی تھی۔ ہاں وہ مجھے نظر آ گیا تھا، وہ مجھے مل گیا تھا۔ 3 ہفتے میں اسے پاگلوں کی طرح ڈھونڈتی رہی۔ اس کے دوست نے کہا تھا مجھے چند ماہ بھی رکنا پڑے تو میں وہیں رکوں، وہ وہیں ملے گا، اور وہ مل گیا۔ اور اس نے جیسے مجھے دیکھ کر بھی نہیں دیکھا۔ وہ قیمتی کپڑے پہنے سڑک پر چل رہا تھا، مجھے اندیکھا کر کے وہ تیزی سے وہاں سے غائب ہو گیا۔ میں اس کے پیچھے بھاگی لیکن اتنی جلدی نہ جانے وہ کہاں گم ہو گیا تھا۔ سڑک پر ادھر ادھر بھاگتے میں چلا رہی تھی اور سوسن پھر بھاگتے بھاگتے میں نے خود کو گرا لیا کہ شاید کسی کونے میں خود کو چھپا کر مجھے دیکھتے وہ مجھ پر ترس کھا کر ہی آ جائے۔ میں گری ہی رہی اور روتی ہی رہی لیکن وہ نہیں آیا وہ۔ اگلے دن وہ میرے ہوٹل آیا۔ دیکھو کتنا آسان تھا اس کے لیے مجھے ڈنمارک میں ڈھونڈ لینا، اور میں اتنے سالوں میں اسے دنیا بھر میں نہ ڈھونڈ سکی۔ میں بہت نکارا، بہت بیکار ہوں نا سوسن۔ جانتی ہوں میرے 2 گھنٹے رونے کے بعد اور یہ بتانے کے بعد کہ پچھلے 4 سالوں میں میں نے کیسے کیسے اس سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، کس کس شخص کے پاس اس کا پوچھنے کے لیے گئی، خدا کے آگے کیسے کیسے گڑ گڑائی اور اسے یاد کر کے کیسے کیسے روتی رہی۔ اس نے کیا کیا؟ اس نے جیب سے ایک کاغذ نکالا اور کہا یہ تمہاری طلاق کے کاغذ ہیں، میں نے اپنے مذہبی اسکالر سے اس کی تصدیق کروا لی ہے، تمہیں اس کی ضرورت نہیں ہوگی لیکن مجھے ہے، تم دستخط کر دو۔ پھر اس نے ایک لفافہ میرے آگے کیا اور کہا یہ لو پیسے اور واپس جاؤ، میں تمہاری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا، لعنتی کافر عورت۔ اسے بے طرح یاد کرنے پر وہ مجھے طلاق دے رہا تھا، اس کے لیے میں خدا کے آگے کیسے کیسے گڑ گڑائی۔ یہ سن کر وہ مجھے لعنتی کہہ رہا تھا۔ اس نے کہا کہ اس پر اللہ کا غضب نازل ہوا تھا جو اس نے ایک کافر عورت سے شادی کر لی، وہ تعلق ایک لعنت تھا۔ سوسن، اس نے کہا میں ایک لعنت ہوں، اللہ نے تو مجھے بھی بنایا ہے اور اس سے بھی، کیا اللہ لعنتیں بناتا ہے؟ کیا اللہ ایسا ناانصاف ہے کہ ایک کو اس جیسا انسان بناتا ہے اور ایک کو مجھ جیسا؟ اس نے کہا میں ایک کافر عورت ہوں۔ وہ کافر کسے کہتا تھا؟ خدا کو نہ ماننے والے کو؟
खुदा को छोड़ देने वाले को और एक इंसान को छोड़ देने वाले को, एक इंसान को ना मानने वाले को क्या कहता है वो? मैंने उससे पूछा। उसने मुझे गालियाँ दी, मेरे मरे हुए वालिदैन पर इल्ज़ाम लगाया कि मैं हराम की पैदावार हूँ, मैं सिरापा हराम हूँ, मेरी रगों में नजायज़ और गंदा खून है। मैं और मेरे आबाओ अजदाद शराब पीते रहे हैं और मेरे वालिदैन को शादी की क्या ज़रूरत रही होगी। मैं एक गंदे गलीज़ मगरिबी मुआशरे की पैदावार, कितने कितने गुल खिला चुकी होंगी। वो गालियाँ देता रहा और मुझे बताता रहा कि मैं क्या क्या हूँ। वो मुझे जिता रहा था कि मुझे छोड़ आने की असल वजूहत क्या थी। वो मेरा काफिर होना था, गैर मज़हब होना था। फिर उसने मेरे खुदा को गालियाँ देनी शुरू कर दी। वो मुझे बताने लगा कि दरअसल किसका मज़हब सच्चा है। खुद को सच्चा साबित करने के लिए कि मैं डेनमार्क की हुकूमत को अपने और उसके ताल्लुक़ को लेकर दरमियान में ना लाऊं, या बरतानिया को। वो मुझ पर यह साबित करने लगा कि अपनी बात में वो किस कदर सच्चा है। वो एक सच्चे मज़हब को मानने वाला है। मैंने उससे कहा कि अगर उसका मज़हब इतना ही सच्चा है, अच्छा है, तो उसकी वो किस तालीम के तहत मेरे साथ बुरा कर रहा है। सोसन, मज़हब किसका सच्चा है? इसके लिए तो आपको ख़ुद सच्चा होना पड़ता है ना। पहले तो ख़ुद को मुकम्मल करना पड़ता है, वरना मज़हब, कौन सा मज़हब है जो ये सब करने की तालीम देता था जो वो मेरे साथ कर रहा था। वो सोसन के हाथ पकड़कर उससे सवाल करने लगी। उसने कहा वो भटक गया था, वो मेरे जाल में आ गया था। मैंने अपनी खूबसूरती का इस्तेमाल किया। भटक तो मैं गई थी, फंस तो मैं गई थी उसकी मोहब्बत के जाल में। मैं कितनी खूबसूरत हूँ, इसका एहसास तो उसने मुझे दिलाया था। वो तो कहा करता था अल्लाह अपने शाहकारों में मुझे भी शुमार करता होगा, और वो कहा करता था अल्लाह की मेहरबानी, उसने ज़मीन वालों के नसीब में इस शाहकार की रोनमाई की। मुझे शाहकार तो उसने बनाया था, फिर उसने मुझे लानत क्यों बना डाला? सोसन, मैं ज़िंदा रहना नहीं चाहती। कोई लानत के तौक के साथ कैसे ज़िंदा रह सकता है, जबकि उससे पहले शाहकार के रुतबे पर फाइज कर दिया गया हो। मेरा तो सब चला गया ना, उसका क्या गया? वो तो कीमती लिबास में पहले से कहीं ज़्यादा खूबसूरत मेरे सामने खड़ा था। झुकी हुई तो मैं थी उसके आगे, गिड़गिड़ा तो मैं रही थी। भला बताओ सोसन, जो नफ़ा में रहते हैं वो मेरी तरह झुककर गिड़गिड़ाते हैं, ऐसे ख्वार होते हैं। खसारे में कौन रहा सोसन? वो मेरे हाथ पैर काट डालता, उसने मेरा दिल, मेरी रूह काट डाली। वो इतना जालिम होगा, काश मुझे मालूम होता। मैं उससे ऐसी मोहब्बत करने लगूंगी, काश मुझे ये भी मालूम होता, और काश वो खोया ही रहता। मैं सारी उम्र उसे ढूंढती ही रहती। मेरी आंखें उसके इंतज़ार में थक कर मुर्दा हो जाती, लेकिन ऐसे जलील ना होती। उसकी ज़ुबान से निकला जहर मेरे कान में न टपका होता। सोसन, मैं तुम्हें कैसे समझाऊं कि हाथ की पुश्त को होंठों से लगाने वाला जब उन्हीं होंठों से थूकता है तो कर्ब का कैसा लावा वजूद में फटता है। मैं तुम्हें कैसे बताऊं? मार्गरेट ने अपने वजूद को अपने हाथों में लपेटना चाहा। वो ऐसे तड़प रही थी जैसे उस पर बूंद बूंद तेजाब टपकाया जा रहा हो और उसके पास निकल भागने का कोई रास्ता ना हो। दीवार की ओट में खड़े उस बच्चे ने उस तेजाब की बू अपने नाक में घुसते महसूस की। मैं इस परी दुनिया में जाकर किसे बताऊं कि उसने मार्गरेट नामी शाहकार की पर्दा कुशाई कैसी की। काश मैं उसे कभी न ढूंढ पाती। मैंने उसे ढूंढ निकालने का गुनाह क्यों किया? मैंने गुनाह ही किया। अगर उसे ये सब कहना ही था तो वह मुझे बरतानिया में ही कहकर चला जाता। वो कागज़ जो वो अपने मजहबी स्कॉलर से तस्दीक करवा कर लाया था, मुझे वहीं देकर चला जाता। लेकिन उसका मुझे ख्वार करना था। उसे मैं पहले लानत क्यों नहीं लगी? उसे मुझ जैसी काफिर औरत के सर पर मंडलाता खुदाई कहर पहले दिखाई क्यों नहीं दिया? मुल्क बदलते ही उसे इतनी अक्ल आ गई कि एक अमीर बेवा के साथ शादी करने के बाद उसे मेरी औकात याद आ गई। मुझे सब कहा करते थे ये अरबी 10 शादियाँ कर लें तो पलट कर किसी एक की तरफ भी नहीं देखते, पर मैंने किसी का एतबार नहीं किया। मैंने उसका एतबार किया जिसने मुझे धुतकार दिया। उसने तो मुझसे पॉन्ड्स के लिए, ग्रीन कार्ड के लिए भी शादी नहीं की थी। उसने तो मुझे जिंदा दरकोड़ करने के लिए सब किया था। बरतानिया में शादी करने वाला डेनमार्क में मुझे तलाक दे रहा था। मुझे मेरे वालिदैन की, मेरे मज़हब की गलाजत के बारे में बता रहा था। उसने एक बार भी मेरी आंखों से गिरते आंसुओं के सैलाब को न देखा। उसे ये परवाह भी नहीं थी कि मैं उसके कदमों में गिर गिर जाती हूँ। मैं कैसे उसके बगैर करब में मुब्तला रही। जान कर भी उसने हमदर्दी से भी मेरी तरफ ना देखा। मैंने उसे उसके बेटे के बारे में बताया तो उसने इस बात को ऐसे सुना सोसन जैसे मैं उसे
میں اسے اپنے کسی بوائے فرینڈ کے بچے کے بارے میں بتا رہی ہوں۔ وہ ایک طلاق کا دکھ لے کر نہیں پلٹی تھی۔ اسے اس طلاق کے ساتھ کئی اور تازیانے مارے گئے تھے اور غلاظت کا ڈھیر ثابت کر دیا گیا تھا۔ محبت کا پیادہ زمین بوس ہوا، تپسیاں تمام ہوئی، کیونکہ محبت وہ پٹکار زدہ کنیا کماری بھی ہے جو رلاتی ہے اور جو کہ محبت کی شراب کی مستحق پاتی ہے۔ وہ خاموشی سے اپنی ماں کے پاس جا کر بیٹھ گیا۔ مارگریٹ نے آنسو پونچھ لیے۔ کتنی بدصورت ہو گئی تھی وہ اتنے سے دنوں میں۔ اس کے کپڑے گندے اور بدبودار تھے۔ اس کے وجود سے ایسی بساط اٹھتی تھی جیسے کچا گوشت دھیمی آنچ پر جل رہا ہو۔ مارگریٹ کے پیٹ کے ساتھ لگے اس کا دم گھٹنے لگا۔ امر جل کی دھارا زہر آب تھی۔ زہر آب، ہیما وقت جاری رہنے والا زہریلا چشمہ، نے اپنا دہن اس کے وجود میں کھول دیا تھا۔ اس میں سے بساط کیوں نہ آتی؟ اور پھر اس دن کے بعد سے اس نے اسے یہ کہنا چھوڑ دیا، کرسمس کی ان چھٹیوں میں ہم بلز جائیں گے۔ سچ؟ ہاں، بس تمہارے پاپا آ جائیں۔ وہ کب آئیں گے؟ شاید ابھی، آج رات، ورنہ کل صبح۔ میں نے انہیں خط لکھے ہیں، فون بھی کیے ہیں۔ وہ گندے ہیں، وہ نہیں آتے۔ وہ اچھے ہیں، وہ آ جائیں گے۔ وہ اتنا اچھا تھا کہ ایک بار بھی نہیں آیا تھا۔ اس نے اپنی اولاد کو بھی دیکھنے کی چاہ نہ کی۔ اس کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس کے بیٹے کی آنکھیں اس جیسی ہیں، کچھ اس جیسے نقوش، گھنی بھویں، گھنی پلکیں، سفید رنگت میں مبہم کندمی رنگت کی جھلک، مغرب میں عرب کھلتا ہوا، عرب پر مغرب چھاتا ہوا۔ وہ ایسا تھا جس کے دنیا میں آنے سے پہلے ہی اس کے باپ نے خود کو دنیا میں چھپا لیا تھا، اور مارگریٹ آخر تک یہ جان نہ سکی کہ جو گم ہو جاتے ہیں ڈھونڈا انہیں جاتا ہے، جو خود کو چھپا لے انہیں ڈھونڈ نکالنا تسلیل ہے۔ تسلیل، گناہ عظیم۔ ایسے گناہوں سے خود کو بچانا چاہیے۔ تو ایسے چھپ چکے مرد کی واپسی کے قصے، کہانیاں اب بس ہوئی تھیں۔ دروازے پر ٹکی نگاہیں بند ہوئیں۔ اب وہ مارگریٹ نامی عورت صبح اٹھتی، اپنی آنکھوں کی سرخی کو میک اپ کی تہہ میں چھپاتی، پھر بھی بدحیت ہی لگتی، 2 گھونٹ کافی ہچکیوں کی مانند حلق سے اتارتی، جلتے کچے گوشت کی بو کی تہوں میں مدفون اداکارانہ مسکراہٹ کو نکالتی اور اسے اسکول کے لیے تیار کر کے اس کا ہاتھ پکڑ کے سڑک پر ایسے چلتی جیسے اپنے ہی تابوت اٹھائے اپنی قبر کی طرف جاری ہو۔ اپنی ماں کے زیر سایہ وہ بھی ایسے ہی چلا کرتا جیسے قبرستان جا رہا ہو۔ 2 انسان خود کو تابوت میں لٹائے، خاموشی سے، طے شدگی سے، 2 انسان اپنے ہی پیروں پر چل کر اپنی اپنی قبر کی طرف کیسے جایا کرتے ہیں؟ مارگریٹ اور اس کے بیٹے کو دیکھ کر جانا جا سکتا تھا۔ پھر وہ اسے اسکول سے گھر لاتی، اسے ایک سینڈوچ بنا کر دیتی، گھر کو لاک کر کے چلی جاتی اور رات کو آتی۔ اس وقت تک وہ کھڑکی میں کھڑا اس کا انتظار کرتا رہتا۔ سینڈوچ ویسے کا ویسے ہی رکھا ہوتا۔ کھانا بھوک لگنے پر کھایا جاتا ہے، اور اس کی بھوک مارگریٹ کی صورت دیکھتے ہی مر جاتی۔ وہ دعا کرنا نہیں جانتا تھا، اس لیے صرف سوچا کرتا تھا کہ کاش اس کی ماں سے ایسی گندی بدبو نہ آیا کرے، کاش وہ اس بو سے چھٹکارا پا لے۔ اس کے باپ کی واپسی کے قصے جو وہ اسے سنایا کرتی تھی اب بند ہو چکے تھے، لیکن پرانی تصویروں کو دیکھنا اس نے بند نہیں کیا تھا۔ وہ ایک تصویر کو جس میں وہ چھیل کے پانی میں پیر ٹپوئے بیٹھا تھا اور گردن موڑے مسکرا رہا تھا اور جگمگ کرتی آنکھوں کو لیے عرب کا شہزادہ لگ رہا تھا، اس کے چہرے کے ساتھ لگا کر دیکھا کرتی اور دیر تک دیکھا کرتی۔ ہاں، تم میرے جیسے ہو، وہ خوش ہوتی اور گہرے سایوں میں گھر جاتی۔ پتہ نہیں وہ کس کس بات پر خوش ہو سکتی تھی۔ کچھ عرصہ پہلے وہ یہی سب کر کے کہا کرتی، دیکھو تو، تم تو بالکل اپنے پاپا جیسے ہو۔ پھر وہ اپنی نم آنکھیں صاف کر لیتی، تمہارے پاپا تمہیں دیکھ کر بہت خوش ہوں گے، تم ان جیسے ہو، میں خوش ہوں اس پر۔ ہاں، تم میرے جیسے ہو کا عمل وہ ہر رات کیا کرتی، جیسے اسے ہر دن یہ ڈر ہو کہ کہیں وہ اس تصویر جیسا تو نہیں ہو رہا، اس شخص جیسا ہی۔ اسے اپنی زندگی کا آخری مرد، اپنی زندگی کے پہلے مرد جیسا نہیں چاہیے تھا اب۔ تم مجھے چھوڑ تو نہیں جاؤ گے نا؟ وہ اس سے پوچھتی نہیں تھی، بس بڑبڑاتی تھی۔ اسے معلوم بھی نہیں تھا کہ چھوڑ جانا کسے کہتے ہیں۔ وہ ہاں کرتا یا نہ۔ جن دنوں اس کی طبیعت زیادہ خراب ہونے لگی تھی، ان دنوں وہ رات رات بھر بڑبڑاتی رہتی۔ اس کی بڑبڑاہٹ عجیب ہوتی، جیسے ہچکیاں لیتی ہو، مدفن ہچکیاں۔ اگر میرے بس میں ہو تو میں تمہاری دائیں آنکھ کی کمان کے کنارے پر بنے اس دل کو اپنی مٹھی میں لے لوں اور اسے کہیں چھپا دوں۔ ہاں، چلو اپنے دل میں،
تاکہ جب تم ہنسو تو کوئی اور اس دل کے رقص پر فدا نہ ہو جائے۔ میں کسی اور کو تم پر فدا ہوتے کیسے دیکھ سکتی ہوں؟ میں مر جاؤں گی۔ کل میں فرش صاف کرتے پھسل گئی، میری ناک سے خون بہنے لگا، میں رونے لگی۔ تم ہوتے تو اپنی آستین سے میرا خون صاف کرتے اور مجھے باہوں میں بھر کر کہتے، مارگریٹ دی سپر ویمن بھی روتی ہے کبھی، اور تمہاری نیلی آنکھوں میں ایک ہی چیز پھلی نہیں لگتی، آنسو۔ تم وہ کام کیوں کرتی ہو مارگریٹ جو مجھے اچھے نہیں لگتے؟ تم آہ کیوں کرتی ہو؟ اگر تمہیں کسی وجہ سے رونا ہی ہوا کرے تو تم خود کو کہیں چھپا لیا کرو، پھر اپنی روتی صورت کو میک اپ سے چمکا لیا کرو۔ مجھے معلوم نہیں ہونا چاہیے کہ تم روتی رہی ہو۔ میں روتی رہی ہوں۔ مارگریٹ صبح تک یہی ایک فکرہ بڑبڑاتی رہتی۔ اس نے تھوک کر جلا دی کہ محبت کی پوشاک میں خود سے ہی پیوند کاری کر لی تھی۔ وہ ایک ایسی جزامی بڑھیا بن گئی جس کے زخم ہی اس کی دوا تھے۔ اسے کسی وید کے پاس جانے کی حاجت نہ تھی۔ کوئی ایسی محبت کو توق زدہ زنجیر پا کرے جو گدھ بنی پوٹی پوٹی نوچتی ہے، ایسے مردار خوار کو کوئی رحم والا مردار کرے، کوئی رحم کرے۔ اور جب جب وہ بہت زیادہ بڑبڑانے لگتی اور اس کے کانوں میں مزید سکت نہ رہتی سننے کی، تو وہ اپنے کانپتے ہاتھ سے ہولے سے مارگریٹ کے جسم کو چھوتا اور وہ جھرجھری لے کر بڑبڑانا بند کر دیتی اور ہاتھ بڑھا کر اسے اپنے وجود میں سمیٹ دیتی۔ نہیں، اپنے بیٹے کو نہیں، عرب کے گم ہو چکے اپنے شہزادے کو، جس کی محبت کو مار کر بھی وہ نہیں مار پا رہی تھی، اور جو خود کو زندگی کے کنارے پر گھسیٹ لائی تھی اور موت کی طرف ہاتھ ہلاتی تھی۔ اور کون کہتا ہے کہ موت سیاہ شب خون ہے؟ موت نے قطعاً مارگریٹ کی زندگی پر شب خون مارنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ یہ کام تو خود مارگریٹ کر رہی تھی۔ وہ خود سے شتابہ نتھی کر چکی تھی۔ ذرا سی تپش ملتے ہی وہ جل کر بھسم کیسے نہ ہو جاتی؟ ایسی حالت میں اسے کون بچا سکتا تھا؟ کوئی معجزہ ہی، اور وہ کوئی نبی پیغمبر تو نہ تھی، وہ تو صنم گزیدہ تھی، اور معجزے ایسے لوگوں پر اتنے مہربان نہیں ہوتے۔ ایک رات وہ مر گئی۔ اس رات اس نے اپنی زندگی کے آخری مرد کا ہاتھ مضبوطی سے اپنے ہاتھوں میں تھام رکھا تھا۔ وہ اس کے ہاتھ کو بار بار اپنے ہونٹوں، اپنے گالوں، اپنی آنکھوں سے لگاتی۔ اس کی زندگی کے اس آخری مرد کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے۔ انسان بڑا حساس واقعہ ہوا ہے۔ موت کی آہٹ پر اس کے کان کھڑے ہو جاتے ہیں۔ 9 مہینے زندگی نمو پاتی ہے تو ایسا واویلا مچاتی آتی ہے۔ موت تو سالوں اور سالوں ہی نمو پاتی ہے، اپنی آمد پر کسی اہتمام کا واویلا نہیں مچاتی ہوگی۔ وہ رو رہا تھا، واویلے پر اس کے کان کھڑے ہو گئے تھے۔ اپنی طرف سے مارگریٹ اپنی ماں، باپ، اپنے گھر، اپنے بچپنے، اپنے اسکول کی باتیں کر رہی تھی، اسے سنا رہی تھی، لیکن دراصل وہ اسے ہر دوسری بات کے بعد اس پہلے شخص کے قصے سنانے لگتی تھی جو اس کی پائنتی موجود تھا، نہ سرہانے، جو اس کے آخری وقت میں آنے والا تھا، نہ ہی جنازے میں۔ مارگریٹ کو کوئی خواہش نہ تھی اس شخص کو خدا کے حضور مورد الزام ٹھہرانے کی۔ وہ وہاں بھی یہی کرنے والی تھی۔ وہ اللہ سے اسے مانگنے والی تھی۔ وہ رحم دل خاتون تھی، وہ جو اس کے لیے اللہ سے رحم مانگنے والی تھی۔ قہوہ پینے کے بعد وہ ہمیشہ کپ کو اوندا کر دیا کرتا تھا۔ یہ اس کی عادت تھی۔ مجھے اس کی یہ عادت بہت پسند تھی۔ ہاں، واقعی مارگریٹ کو اس کی یہ عادت پسند تھی۔ اس کی کافی کا مگ خالی ہوتے ہی اوندا ہو جاتا۔ بڑے ہوتے ہوئے اس نے کئی اوندے کپ پاؤں کی ٹھوکر سے توڑ ڈالے۔ اوندے کپ دیکھ کر وہ پاگل سا ہو جاتا۔ اس کا بس نہ چلتا کہ کیسے وہ اس دنیا کو اس بھٹی میں جلا ڈالے جو اس کی ماں کے اندر بھڑکتی رہی تھی۔ تمہاری آنکھ کی کمان کے کنارے پہ دل ہو۔ تمہاری دنیا میں آتے ہی میں نے سب سے پہلے اس دل کو ڈھونڈا۔ میں نے 9 مہینے اس ایک دل کے لیے دعائیں کی تھی، اور آخری بات جو کر کے وہ خاموش ہو گئی وہ بس اتنی سی تھی، بس اب تم میرے ہاتھ کو اپنے ہونٹوں سے لگا لو۔ اس نے اس ہاتھ کو ہونٹوں سے لگا لیا، لگائے رکھا، لیکن وہ اس کا بیٹا تھا، اس کا محبوب نہیں۔ صرف 26 سال کی جوان بوڑھی ہو چکی نیلی آنکھوں اور کبھی کی گلابی رنگت والی مارگریٹ کو اس نے تابوت میں آنکھیں موندے سوتے دیکھا، اور تابوت کے کنارے وہ دیوانوں کی طرح رویا۔ آلیان مارگریٹ۔ اس نے اسی رات فیصلہ کر لیا تھا کہ اسے کس سے سب سے زیادہ نفرت کرنی ہے، اپنے باپ سے۔ آنٹی سوسن نے اسے آور گیٹ سینٹر میں داخل کروا دیا تھا، جو ایک پرائیویٹ ادارہ تھا اور بے سہارا بچوں کی دیکھ بھال میں ایوارڈ یافتہ تھا۔ کچھ عرصے بعد اسے بتایا گیا کہ ایک خاتون نے اسے گود لے لیا ہے،
اور وہ ان کے گھر ان سے ملنے جا سکتا ہے۔ اسے ایک رات اس خاتون کے گھر چھوڑ دیا گیا۔ وہ خاتون ماما مہر تھیں۔ انہوں نے اسے دیکھتے ہی اس کی دونوں ہتھیلیوں کو ہونٹوں سے لگا لیا اور اپنی آنکھوں پر رکھ لیا۔ مارگریٹ، انہوں نے ہولے سے سرگوشی کی۔ وہ ان کی گود میں رات بھر بیٹھا رہا اور وہیں سو گیا۔ یہ ان دونوں کی پہلی ملاقات تھی۔ وہ اپنی اب تک کی زندگی میں دوسری بار محبت کر رہا تھا، اور پھر سے ایک عورت سے۔ ایک سے پیدائشی ہوئی تھی، دوسری سے معجزاتی، کسی آسمانی تحفے کی طرح، جس کے اترتے ہی بس آنکھوں سے لگا لیا جاتا ہے، سینے میں اتار لیا جاتا ہے۔ مقدس محبت، جس کی پرستش کرنے پر دل مائل رہتا ہے۔ ماما مہر سے جدائی اسے شوق گزرتی۔ وہ ان کے ساتھ رہنا چاہتا تھا اور ان کے لیے رویا کرتا تھا۔ وہ ایک نئی عورت سے مل رہا تھا، جس کی آنکھیں گہرے پانیوں میں ڈوبی نہیں رہتی تھیں، جن میں آس تھی نہ انتظار۔ اور یہ خاتون بڑبڑایا بھی نہیں کرتی تھی، رویا کرتی تھی، نہ ہی اس کی ٹھوڑی کو اٹھا کر اس کی آنکھوں کو گھنٹوں تکا کرتی تھی، اور ان کے سینے سے لگے اسے انسانی گوشت کے جلنے کی بو بھی نہیں آیا کرتی تھی۔ کیسی خاتون تھی وہ! وہ بالکل مارگریٹ جیسی نہیں تھی۔ جس رات وہ ان کے سینے سے لگ کر سوتا، ساری رات جاگ کر انتظار کرتا کہ وہ کوئی سسکی بھرے گی، کسی کو پکارے گی، لیکن ایسا کبھی نہ ہوتا۔ ہاں، وہ بہت محبت سے اپنے شوہر، اپنے والدین کا ذکر کیا کرتی، یا اسے کہانیاں سنایا کرتی جن میں پریاں ہوتی، ان کے کھیل تماشے، شرارتیں ہوتی، لیکن کوئی اختتام نہ ہوتا، نہ دکھ، نہ آہ، نہ رونا، نہ رلانا۔ وہ قصہ گو نہیں تھی، کیونکہ وہ محبت گو تھی۔ وہ کہانی نہ بن سکتی، کیونکہ وہ انسان بننے میں مصروف رہتی۔ وہ کیمیا کرتی، انہیں تو تانبے کو سونا بنانا تھا۔ سونا۔ وہ اس سے کہانی سننے کی فرمائش کرتی۔ بہت دیر بعد وہ کہانی کی پہلی اور آخری سطر بیان کر پاتا۔ ایک پری تھی۔ پھر وہ خاموش ہو جاتا، دونوں خاموش ہو جاتے۔ کہانی کئی سالوں تک ایسے ہی اختتام پذیر ہوتی رہی۔ ماما مہر نے ہمت نہیں ہاری۔ انہیں معلوم تھا، انہیں انتظار تھا، کہانی آگے ضرور بڑھے گی، اور وہ محبت ہی کیا جو اختتام پر صابر ہو جائے۔ کہانی ایک دن آگے بڑھ گئی، کئی سال لگے، لیکن ایسا ہو گیا۔ ایک پری تھی، وہ جنگل میں پھول لینے نکلی اور دو دموں والے ایک بندر کو دیکھ کر ڈر گئی اور جلدی سے ایک درخت کے پیچھے چھپ گئی۔ درخت نے اس سے کہا کہ وہ پانی میں چھلانگ لگا دے، ورنہ بندر اس کے سارے بال کھا جائے گا۔ بندر اس کے سنہری بال نہ کھا جائے، اس ڈر سے اس نے پانی میں چھلانگ لگا دی۔ لیکن یہ کیا ماما، مچھلیوں نے اس کے سنہری بال کھا لیے۔ وہ باہر نکلی تو سب درخت، سارے پھول، سارے بندر، سارے ہی بندر ہا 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 کرنے لگے۔ ایسے منہ کھول کر ہا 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 ہی کرتے رہے۔ ماما مہر کی طرح کہانی کہیں سے بھی شروع ہو، اسے ہا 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 پر ہی ختم ہونا چاہیے، ہر صورت۔ بیٹے عالیان نے یہ آخرکار سیکھ ہی لیا تھا۔ اس رات ماں بیٹا نشستگاہ میں دیر تک لوٹ پوٹ ہوتے رہے، تو عالیان میں زندگی آخرکار نمو پانے لگی تھی۔ اور یہ محبت کا ہی کمال ہے، وہ مردے کو زندہ کر ڈالتی ہے۔ زوال کو کمال، کمال کو با کمال۔ ماما مہر میں اس کی جان آ چکی تھی، اور اس کے لیے بہت تکلیف دہ ہوتا ان سے دور آ کے رہنا۔ انہی دنوں اس نے جانا کہ جہاں محبت ہوتی ہے، وہاں تکلیف ضرور ہوتی ہے۔ جو ہمیں چاہیے ہوتا ہے، وہی ہم سے دور ضرور ہوتا ہے۔ جسے مٹھی میں کر لینے کو جی چاہے، اس کے لیے دل مٹھی میں ضرور آ جاتا ہے۔ 15 سال کا ہو جانے کے بعد اسے وہ چیزیں دی گئیں جو اس کی ماں کی تھیں، جسے آنٹی سوسن نے سینٹر کے حوالے کیا تھا۔ اس نے وہ تصویر، جسے وہ اس کے گال کے ساتھ لگا کر گھنٹوں دیکھا کرتی تھی، سب سے پہلے پھاڑ کر پھینک دی۔ وہ خط، جو غلط پتوں کی وجہ سے واپس آ چکے تھے، انہیں بھی وہ پھاڑ ڈالتا اگر وہ مارگریٹ کے ہاتھوں سے نہ لکھے گئے ہوتے۔ کچھ وہ خطوط بھی تھے جو مارگریٹ کی موت کے بعد واپس آئے تھے، یعنی اپنی موت سے پہلے بھی وہ اسے خط لکھتی رہی تھی۔ اس نے کبھی ان خطوط کو پڑھنے کی کوشش نہیں کی تھی، سوائے ایک بار کے، آج سے 4 سال پہلے، جب تم اپنے گھر والوں سے ملنے کا کہہ کر مانچسٹر سے جا رہے تھے، تو مجھے لگتا تھا میں تمہیں مانچسٹر میں آخری بار دیکھ رہی ہوں۔ یہ ایسا وہم تھا کہ کچن میں کام کرتے میں اپنا ہاتھ جلا بیٹھی۔ ڈاکٹر کے پاس میں تمہاری دی رنگ بھول بیٹھی۔ اس رنگ کو ڈاکٹر کے کوڑا دان میں بہت مشکل سے تلاش کر پائی۔ کوڑے دان میں اگلے دن اس رنگ کے ملنے نے مجھے پاگل سا کر دیا تھا۔ وہ فون کبھی نہ آیا،
خط واپس آتے رہے۔ جس کی آنکھ کی کمان کے کنارے دل تھا، اسے ڈھونڈنے مارگریٹ گاہے بگاہے نکلتی رہی، یہاں تک کہ زندگی کی آخری سانسیں لینے لگی، اور پھر موت نے اسے اپنی سانسیں عطا کر دیں۔ اپنے سارے وہموں کے ساتھ وہ پوشیدہ ہو گئی۔ وہ اس شخص کا جائز بیٹا تھا یا ناجائز، اسے اس سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ اسکول میں اس کے نام کے آگے ولید البشر لگتا تھا، جو بڑا ہونے پر اس نے بدل لیا۔ وہ کسی ولید البشر کو نہیں جانتا تھا۔ اگر دنیا میں کوئی ولید البشر تھا تو وہ اس کا باپ نہیں تھا، ایک بھیڑیا تھا جس نے اس کی ماں کو چیر پھاڑ ڈالا اور اسے لعنت قرار دیا۔ اس عورت کو اس نے لعنت قرار دیا جس نے اس کے بعد دوستی کے نام پر بھی کسی مرد سے بات نہیں کی۔ اگر وہ ایک لعنتی ہوتی تو پھولدار کپڑے پہنے، خود کو سجائے بنائے اب تک زندہ ہوتی۔ وہ اب تک بڑی شان سے زندہ ہوتی۔ اس کے لحاف اس کے منہ سے نکلنے والے خون کے چھینٹوں سے سرخ نہ ہوئے ہوتے، اس کی راتیں سسک کر نہ گزرتی، اس کے دن آنکھوں کی نمی چھپاتے نہ گزرتے، اسے زندگی گزارنے کے لیے اقوال یاد نہ کرنے پڑتے، اور ہر روز اسے خود کو بہادر بنا کر زندگی کے سامنے نہ کھڑا کرنا پڑتا۔ وہ اسے لمبے لمبے خط نہ لکھتی، پاگل ہوئی اسے ڈھونڈتی نہ پھرتی۔ بے وفا اور لعنتی عورتیں اتنے وبال پالتی ہیں بھلا؟ اور کیا ایسی عورتیں اتنی جلدی مر جاتی ہیں؟ اور کیا اتنی ہی آسانی سے وہ موت کو خوش آمدید کہتی ہیں؟ پہلے وہ سوچا کرتا تھا کہ وہ اس شخص کو ڈھونڈ کر مار ڈالے گا، لیکن ماما مہر کہا کرتی تھی کہ اپنے دل و دماغ کو خاموش رکھو، سارے وبال یہیں سے پھوٹتے ہیں۔ ولید البشر کا خیال آتے ہی وہ اپنے دل و دماغ کو خاموش کروا دیتا۔ شروع میں مشکل تھا، لیکن اس نے کر لیا۔ ماما مہر ٹھیک کہتی تھی، اسے وبال پالنے کی ضرورت نہیں تھی۔ اس کی زندگی میں مارگریٹ اور مہر موجود تھیں، اور اسے انہی کے سہارے زندگی مکمل کرنی تھی۔ وہ قاصر وقت تھا، برفیلی ٹھنڈ میں مانچسٹر کی ایک بند گلی کے کنارے وہ خود کو دنیا سے چھپا کر کھڑا تھا۔ مارگریٹ اس کی ماں کا نام ہوگا تو باپ کا کیا ہوگا؟ معمولی وجہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے معمولی۔ اس کے باپ کا، خاندان کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے۔ وہ کون ہے وہ خود بھی نہیں جانتا ہوگا۔ یورپ کے آزاد معاشرے کی دین، غیر مذہبی، غیر اخلاقی اقدام کی پروان۔ میرے خاندان کے لیے تماچے جیسی باتیں ہوں گی یہ سب۔ عالیہ نے جھرجھری لی۔ اسے بہت ٹھنڈ لگ رہی تھی۔ جس دیوار کے سہارے وہ کھڑا تھا وہ گیلی تھی اور اس میں سے بو آتی تھی۔ نہیں، وہ غلط تھا، وہ بو تو اس کے اندر سے آ رہی تھی، انسانی گوشت کے جلنے کی۔ ہاں، اب اسے ٹھیک ٹھیک معلوم ہو گیا تھا کہ اس کی نیلی تھنستی ہوئی آنکھوں والی ماں نے کیا محسوس کیا تھا جب اس شخص نے، جس سے وہ دیوانوں کی طرح محبت کرتی تھی، اسے لعنت قرار دیا تھا۔ اچھا، تو کیا اس کا سانس بھی ایسے حلق میں اٹکا ہوگا کہ سینے پر ہتھوڑے مارنے کو جی چاہتا ہوگا؟ زمین دسان دلدل ہے، آکاش اندھیار کا سواک ہے، دھڑ دھڑ دھڑ، لاکھوں کروڑوں تاریکی غبار سے اٹے پٹوا ہوئے، زندگی اندھیار کی چاکر ہوئی، اور لو روشنیاں گل ہوئیں، اب بس گل ہوئیں۔ اس شخص کے دل کو تسلی نہیں ہوئی تھی۔ اس نے مارگریٹ کے بیٹے سے بھی بدلہ لیا تھا، اسے بھی چیر پھاڑ ڈالا تھا، اسی کی ذات کو لے کر اس پر سوال اٹھے تھے۔ اس شخص کی شناخت سے اس کی شناخت ہونی تھی، جس شخص کے نام کو وہ اپنی زبان سے ادا نہیں کرتا تھا، اس شخص کے نام کو اپنے نام کے ساتھ لگانے پر اسے تسلیم کیا جائے گا۔ اگر ایسا ہی تھا تو اسے کچھ نہیں چاہیے تھا، اسے کوئی پہچان، کوئی محبت نہیں چاہیے، اسے امرہا واجد اب نہیں چاہیے، اس کی ماں پر غیر اخلاقی اقدام کی انگلی اٹھانے والی امرہا واجد۔ درد کی ایک لہر اس کے اندر اٹھی۔ آخر اس نے اس لڑکی کو کیوں پسند کیا؟ اس کی بدقسمتی اسے اس اسٹوڈنٹ پارٹی میں لے گئی۔ اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا اس فضول سے مذاق میں شرکت کرنے کا جو فریشرز، نئے آنے والوں کے ساتھ کیے جاتے تھے۔ خاص کر امرہا کے ساتھ کیے جانے والے مذاق میں تو اسے بالکل کوئی دلچسپی نہیں تھی، کیونکہ جب وہ لڑکی اسے ملی تھی اس کا مزاج ہی بگاڑا تھا اس نے۔ وہ ایک طرف اندھیرے میں کاکٹیل لیے بیٹھ گیا اور سارا تماشا دیکھنے لگا، اور جب وہ رو رو کر اردو میں چلانے لگی تو اسے برا لگا، اور جب گھٹنوں میں سر دیکھ کر وہ باقاعدہ رونے لگی تو مارگریٹ کچن میں اس کے لیے کچھ پکانے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا اور کھڑکی سے اندر کچن کی طرف سے آتی آوازیں سن رہا تھا۔ جب ان آوازوں کو سنتے سنتے وہ خود رونے جیسا ہو گیا تو کچن کی طرف آیا۔ ماما، اس نے روتی ہوئی مارگریٹ کو بلانے کی جرت کی۔
कुछ देर बाद वो छुरी फेंक कर उसकी तरफ पलटी। उसकी उंगली से खून निकल रहा था। मेरा हाथ कट गया है, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। अगर वो ब्रॉड वे में काम करती तो सारे ब्रॉड वे को ले डूबती। इतने से बच्चे को उल्लू बनाने में वो नाकाम थी। उंगली काट कर रोने की वजह बता रही थी। उसने उंगली से खून को बहने दिया और रोती रही। मुझे बहुत दर्द हो रहा है, बहुत दर्द। और वो खामोश खड़ा उंगली को नहीं, उन आंखों को देख रहा था जिनसे खून उबल रहा था। और वो खून फर्श पर नहीं, उसके दिल पर गिर रहा था। अमराह वाजिद सिसक रही थी और जब उसने स्याह मशरी की आंखों में झांका तो उसे मालूम हुआ कि मार्गरेट की तरह लहाफ में मुंह देकर वो भी बहुत रोती रही हैं। उन पर भी करब के बहुत से पहाड़ टूटे हैं। वो उन आंखों में जकड़ा गया। मार्गरेट को फिर से किसी ने रुला दिया। अब वो ये नहीं होने देगा। वो रात इसने जाकर गुजारी। मशरिकी उफक पर दो नैन धरे थे, वो उनमें डूब डूब जाता था। भूरी आंखों में जो दीप बुझे पड़े थे वो जल उठे थे। वो तानसीन की शागिर्द रही होगी। उसने इसके अंदर चिरागा कर दिया था। वो हयात का दहाना थी, वो इसे ज़िंदा कर रही थी। वो मशरिकी सहारा थी, बस में कर लेना वो सीख चुकी थी। और वो बनफिशीन थी, वो इसके ज़ख्म मुंतमिल करने आई थी। इसे लड़कियों में सिर्फ इतनी दिलचस्पी थी जिससे कार्ल को चिढ़ हो सके। वो कार्ल की हर गर्लफ्रेंड ले उठता। कार्ल के साथ ये सब चलता रहता था। फिर इसने एक ऐसी लड़की में दिलचस्पी क्यों ली जिसने इतनी हकारत से वही सारे अल्फाज इसके मुंह पर दे मारे थे जो कभी डेनमार्क में इसकी माँ के मुंह पर मारे गए थे। वो खुद अपने बाप के लिए भी इतना ही हकीर था जितना अब अमराह वाजिद के लिए। उसने इस्तज़ाहिया हंसकर सोचा, एक ही नस्ल के दो इंसानों का एक जैसा नसीब। दोनों को मोहब्बत हुई, दोनों को बदले में धुतकार मिली, दोनों को लानत करार दे दिया गया। दो इंसानों के नसीब में इतनी मुमासलत। वो वाकई बहुत बदनसीब था। उसका टूट कर रोना बनता था। अमराह वाजिद को उसकी माँ से ज़्यादा उसके बाप की फ़िक्र थी, जिसकी गलीज़ तस्वीर को उसने फाड़ कर फेंक दिया था। वो उंगली उठा रही थी कि वो कौन था। वो आलियान मार्गरेट था। और उसे क्या होना चाहिए था? अगर आलियान नाम उसे उसकी माँ ने ना दिया होता तो वो ये भी बदल लेता। स्टूडेंट पार्टी के बाद इसने खुद को उसे देखते पाया। वो उसके डिपार्टमेंट तक जाता। वो अपने लंबे दुपट्टे को संभालती यूनिवर्सिटी के दरो दीवार को ऐसे देखती जैसे किसी नए जहान आ चुकी हो। वो अपने आप में मुस्कुराती रहती, ख़ासकर तब जब उसके करीब से कोई अजीबो गरीब लिबास या हेयर स्टाइल वाला स्टूडेंट गुजरता। स्टूडेंट पार्टी के बाद इसने देखा कि हंसी को तपाए, ज़बरदस्ती का मुंह फुलाए वो सबकी माजरत सुन रही है, जैसे उन पर इसने सो कर देना था। लेकिन ये इसकी इंसान दोस्ती की मिसाल है कि वो ऐसा नहीं कर रही। डेरेक जैसे हाथ बांधे सज़ा के इंतज़ार में खड़ा था और वह असाब ताने किसी खून ख्वार बादशाह की अकलौती बेटी बनी ऐसे जाहिर कर रही थी जैसे कह रही हो, बस अब तुम्हें भूखे शेरों के आगे ज़रूर डाला जाएगा। वो अक्सर ऑक्सफोर्ड रोड पर उसके पीछे जाता। उसका दुपट्टा उसके लिए एक मसला था। उसे इतने बड़े बड़े दुपट्टे लेने का शौक़ भी था और उन्हें संभालना भी नहीं आता था। शायद वो सारे मानचेस्टर को ये बताना चाहती थी कि सिर्फ वो अकेली है मशरिक़ की पहचान। जी हाँ, वो अकेली। एक दिन जब वो ऑक्सफोर्ड रोड पर उसके पीछे पीछे आया तो उसका दुपट्टा उसके पीछे वाले के पाँव में उलझ गया। पीछे वाला माजरत करके आगे बढ़ गया और वो दुपट्टे के किनारे और उस किनारे को पैर तले दबाने वाले को घूरती रही। कुछ आगे जाकर इत्तफाकन वो बेचारा उलझ कर गिर गया और वो जो पीछे खड़ी उसे घूर रही थी मुंह पर हाथ रखकर हंसी। उसका अंदाज़ कुछ ऐसा था जैसे उस लड़की को कह रही हो, अब आया मज़ा, अगली बार ध्यान से चलना, यू इडियट। और उसी दुपट्टे को लेकर अगला मंजर कुछ यूँ था कि एक हिंदुस्तानी लड़के ने ज़मीन बोस होते उसके दुपट्टे को पीछे से उठाकर उसे दिया और साथ कोई इस्तज़ाहिया से तंज़िया जुमला कहा और हंसने लगा। और फिर एकदम से उसकी हंसी थम गई। अमराह वाजिद हाथ लहरा लहरा कर उसे कुछ कह रही थी। हिंदुस्तान पाकिस्तान की तारीकी नाचाकी का एक छोटा सा मंजर। बात शायद दुपट्टे से होती इस्लाम और दिल्ली तक जा पहुंची थी। और इससे अगला मंजर कुछ ऐसा था कि यूनी के पाक में लगे एक पोते के साथ उसका दुपट्टा अटक गया। वो ज़रा आगे चली गई। दुपट्टे के खिंचाव से उसे पीछे पलटना पड़ा और ऐसा करते वो अपने पीछे आने वाली लड़की से टकरा गई। टक्कर से उस बेचारी की ऐनक गिरते ही टूट गई
जो उसने कुछ देर के लिए सर पर लगाई होगी। ज़ाहिर है वो बेचारी सब्र के खून पी कर रह गई। अगर अमरहा वाजिद होती तो थाड़े मार मार कर रोती। स्टूडेंट्स की हिमा वक्त की खाली जेबों पर ऐसे नुकसानात किसी हाइड्रोजन बम की तरह पड़ते हैं, और वो तो फिर उसका नज़र का चश्मा था, किताबों से ज़्यादा अहम ज़रूरी। आलियान को उससे बात करने से ज़्यादा उसके पीछे पीछे रहना दिलचस्प और हैरत अंगेज़ लगता था। एक दिन उसके क्लास फेलोज़ ने उसे प्रोफेसर ड्रिल के ऑफिस भेज दिया। प्रोफेसर ड्रिल सिर्फ वट ही ऐसे पूछा करते जैसे कह रहे हों, क्या, यानी कि क्या हैं, क्या, आप बोलो ना, बोलते नहीं। ऐसे वर्ड को सुनकर सामने पेश होने वाला कितना ही ज़रूरी काम लेकर आया होता, यही सोचता कि आखिर क्या ज़रूरत थी इतने मामूली से काम के लिए प्रोफेसर को तंग करने की। वो दोनों हाथों को मेज़ पर रखते और मरीख पर जाने जैसी संजीदगी लिए उसे देखते, जैसे कहते हों, तुम्हारी ये जुर्रत कि तुम यहाँ तक आए, लाओ दिखाओ क्या मसला है। आए हैं बड़े पढ़ने, न्यूटन बनने, बातों से फुर्सत नहीं और आ जाते हैं प्रोफेसर्स को तंग करने। और फिर वो उस पेश होने वाले न्यूटन से वो सवाल करते कि उस बेचारी को रंधे गले के साथ माजरत करके उठना पड़ता। नालायक, अपनी पुश्त पर ये सरगोशी भी सुनना पड़ती। रंधे गले के साथ और नालायक का लक़ब लेकर जब वो प्रोफेसर ड्रिल के ऑफिस से बाहर आई तो उसे भेजने वाले उसके क्लास फेलोज कॉरिडोर में लोटपोट होने लगे। उन्होंने न जाने कौन कौन से झूठ सच खड़कर उसे भेजा होगा, और ये बात उसे ऑफिस से बाहर आने के बाद मालूम हो गई थी। वो खामोश खड़ी उनके कहके सुनती रही, फिर खुद भी हंसने लगी। इस बार उसने हाथ में पकड़ी फाइल उन्हें दे मारने की हरकत नहीं की थी। वो मानचेस्टर के रंग में रंग रही थी। पहले की निस्बत वो खुश नज़र आ रही थी। आलियान को लगने लगा था कि वो किसी वंडरलैंड में आ गया है, यानी सिर्फ एक लड़की के मानचेस्टर में आ जाने से सारा मानचेस्टर ही वंडरलैंड में बदल चुका था। वो अब तक अपनी माँ को याद करके सोता रहा था, और कई करवटें बदलने के बाद उसे नींद आती थी। अब वो उसे सोचता, मुस्कुराता और सो भी जाता, और कभी सोचते सोचते लहाफ को छटक कर उठ कर बैठ जाता और कह लगाता, अच्छा तो वो यही परी थी जिसकी कहानी कहीं से भी शुरू हो इख्तिताम हा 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 पर ही होता है। वो अपनी क्लास फेलो से पूछने लगा, रॉटा टोली देखी है, वही चूहे वाली? ना, कौन सी? जिसमें चूहा खाना पकाता है। अच्छा, सो स्वीट, वक़्त मिलते ही ज़रूर देखूंगी। हाँ, वो कितना क्यूट लगता है ना खाना पकाते। लव इट। कोई भी उसकी तरह आँख ना करता, नाक ना चढ़ाता। हाँ, ठीक था कि वो मशरिक़ से आया भेद था जिसे वो खोल रहा था। उनका एक अंग्रेज़ दोस्त किसी अनोखी बात पर अक्सर सर हिलाकर बूढ़े चढ़नीलों की तरह तासुब से कहा करता, तुमने मशरिक़ के खाट का पानी पी लिया है, तुम्हारी समझ अब समझ से बालातर हो चुकी है। अमरहा से मिलने के बाद अब उसे लाहौर जाना था। वो देखना चाहता था कि क्या वहाँ सब इस जैसे हैं, कि सब लड़कियाँ ऐसे ही दुपट्टों में उलझती हैं, बुरी बात पर नाक चढ़ाकर आँख करती हैं और छोटी छोटी बातों पर आंखें नम कर लेती हैं। जब वो फारिग होता वो लाहौर नामा पढ़ता रहता, यानी अपने फारिग औकात कार में वो लाहौर में रहता। वो इतना लाहौर में रहने लगा कि सुबह आँख खुलते ही उसे खुद को याद करवाना पड़ता कि वो एसटी एंसलम हॉल में है, कैंट या मॉल में नहीं। वो रोज़ पाकिस्तानी अखबार भी ज़रूर पढ़ता कि लाहौर में क्या क्या हो रहा है, लाहौर में कुछ बदल तो नहीं गया। उसने लॉर्ड शेडिंग के बारे में इतना पढ़ा कि उसने अमरहा से पूछ ही लिया, क्या वाकई पाकिस्तान बिजली को लेकर इतने बड़े क्राइसिस से गुजर रहा है? उसका रंग फक्सा हो गया। नहीं, पर तुम क्यों पूछ रहे हो? नहीं, वो उसके नहीं पर दंग था। हर रोज़ वो बिजली को लेकर खबरें पढ़ता था। ऐसे ही वो मेरा हॉस्टल फेलो बता रहा था। उसने बहाना बनाया। क्या बता रहा था? कोई पाकिस्तानी है क्या हिंदुस्तानी? उसने बमुश्किल अपना गुस्सा जब्त किया। आलियान के लिए यह हैरान कुन मंजर था, यही कि वहाँ बिजली का मसला है। वहाँ कोई मसला नहीं है बिजली का, सब ठीक है, जैसे यहाँ सब ठीक है। क्यों होगा वहाँ कोई मसला? उसे यकीनन उस हॉस्टल फेलो पर गुस्सा आ रहा था। आलियान दंग उसकी शक्ल देख रहा था। अपने मुल्क की इज्जत को लेकर वो इतनी हसास थी कि एक गैर मुल्की के सामने किसी भी अंदरूनी मसले को लेकर बात ही नहीं करना चाहती थी। यानी ये उनके घर का मामला था, गैर मुल्की दूर रहें इससे। मैंने खबरें सुनी है BBC पर, एहतजाज देखे हैं। कभी कभार बिजली का छोटा बड़ा मसला हो जाता है तो बस थोड़े से लोग एहतजाज कर लेते हैं, बस ऐसे ही। अमरहा एक बाकमाल पाकिस्तानी थी,
7 सालों के खून के आंसू रुलाने वाली लोड शेडिंग को वो छोटा बड़ा कभी कभार का मसला कह रही थी। कभी कभार के मसले पर वो लोग ऐसे एहतजाज करते हैं, उन्होंने हुकूमती ऑफिस को आग लगा दी थी। तुमने कोई गलत खबर देख ली है? ऐसा नहीं होगा। आग क्यों लगाएगा भला कोई? सब ठीक रहता है लाहौर में, पाकिस्तान में। बहुत प्यारा मुल्क है हमारा, हमें वहाँ कोई मसला कोई मुश्किल नहीं है। हाँ यकीनन बहुत प्यारा मुल्क होगा। जिस मुल्क के रहने वाली उसकी किसी खामी को सिरे बहस नहीं ला रही, जिसके खिलाफ वो एक बात नहीं सुनना चाहती, वो मुल्क कितना प्यारा होगा। वो अमरहा से ज़्यादा प्यारा होगा ना। आलियान को उसकी यह हसासियत इतनी अच्छी लगी कि उसने पाकिस्तान को लेकर वो खबरें ही पढ़नी बंद कर दी जिनमें किसी मसले की निशानदही होती। लाहौर में सब ठीक है जैसे मानचेस्टर में सब ठीक है, तो अमरहा का लाहौर उसका हो गया था जैसे आलियान का मानचेस्टर अमरहा का हो चुका था। ऐसे ही फासले कम हो जाते हैं। मोहब्बत ही में हम अपनी सारी कीमती चीज़ें हथेली पर रखकर पेश कर देते हैं कि लो ये आज से तुम्हारी हुई। कार्ल से अमरहा को छुपाए रखना किसी महम को सर करने के बराबर था। बज़ाहिर कार्ल ऐसे जाहिर किया करता जैसे वो बिल्कुल अनजान है और उसके पास तो इतना वक़्त है ही नहीं कि आलियान की निगरानी में ज़ाया करता फिरे, लेकिन हकीकत में वो उन लोगों में से था जो 24 घंटे को 24 दिन बना लेते हैं। एक रात जब दोनों सड़क पर शर्त लगाकर दौड़ रहे थे और कार्ल जीत चुका था, तो उसने फूले हुए सांस के साथ कहा, तुम आजकल मुसलसल मुझसे हार रहे हो। एक दौड़ में हराकर तुम मुझे लूज़र नहीं कह सकते। वो हंसा। एक दौड़ में? कम ऑन आलियान, इस हफ्ते में ये तीसरी बार है। मेरी सेहत कुछ ख़राब हो गई है, मैं फ़िट नहीं हूँ। वो और हंसा। तुम हार रहे हो मतलब तुम कहीं और जीत रहे हो। मुझसे हार को तुम अहमियत नहीं देते। मेरे लिए ये लम्हा फ़िक्रिया है। मैंने तुमसे कहा कि मार्टिन को स्टोर रूम में लॉक करना है, तो तुमने कहा कि वो बेचारा डर जाएगा। इससे पहले तो तुम्हें कभी किसी के डरने की परवाह नहीं हुई थी। अगर वो इंतज़ामिया से हमारी शिकायत कर देता। कार्ल मुंह खोले उसे देखता रहा। इससे पहले हम डेविड के साथ ही कर चुके हैं और उसे तो हमने कूड़ेदान में किया था और बेचारा बेहोश हो गया था। तुम अब बदल रहे हो, मैं तुम्हें अकेले बदलने नहीं दूंगा, खूंसा दिखाकर कहा। मैं अब बड़ा हो रहा हूँ। नहीं, बड़े होने की निशानियाँ नहीं है ये। मुझे तशवीश है, बल्कि खौफ है मैं अपना बेहतरीन दुश्मन खो दूँगा। यू नो, सर कार्ल कहते हैं दोस्त हो ना हो दुश्मन ज़रूर हो, और तुम जानते हो पूरी यूनिवर्सिटी में मेरी टक्कर के सिर्फ तुम हो। कार्ल ने उंगली उठाकर कहा, तुम इंतज़ार कर लो, फ्रेशर्स में बहुत से फैंसे तुम्हारी टक्कर के आ चुके होंगे, जितनी चाहे टक्करें उन्हें मार लेना। मेरा ख्याल है वो बुल आ चुका है। सर कार्ल ने पुरसोच सर हिलाया। आलियान ज़ेरे लब हंसा। अमरहा, बुल, हा हा हा। अमरहा के नाम पर ही वो ऐसे मुस्कुरा दिया करता था। वो उसके साथ पर कैसे कैसे ना मुस्कुराया करेगा। हर बार एक नई मुस्कुराहट, एक नई अदा। पुरानी अमरहा की जगह एक नई अमरहा की जगह लेती फिर से पुरानी अमरहा।